अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जनरल साहब जी बुरा मान गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वकला जिन्होंने 26वीं तरमीम के बाद तहरीक चलानी थी, जिनकी लाशों से गुजर कर 26वीं तरमीम होनी थी, वो वकला बुरी तरह लेट गए हैं। 5 जजेस के साथ खड़े होने का ऐलान किया गया था, उससे भी पीछे हट गए हैं। और उसके बाद आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान की जानिब से जो स्टैंड लिया गया है, और वहां से भी जिस तरह से पीटीआई के वकला दुम दुबाकर भागे हैं, यह भी एक बड़ी खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर धरना भी खत्म कर दिया गया है। सबसे पहले कल इमरान खान के हक में फैसला आया जज शाहरुख अर्जमंद की अदालत से, जहां पे कहा गया कि इमरान खान के जो 3 जाती डॉक्टर्स हैं उनसे उनका चेकअप करवाया जाए और हर हफ्ते उनके बच्चों के साथ टेलीफोन पर बातचीत भी करवाई जाए। आज पीटीआई के वकला अडयाला जेल हुकाम को वो फैसले की कापी थमाने गए ताकि उस फैसले पर वो अमल दरामद करें। तो इतलात ये है कि अडयाला वालों ने वो फैसला रिसीव करने से ही इनकार कर दिया और अब पीटीआई के वकला की जानिब से फैसले की कॉपी बजरिया टीसीएस अडयाला जेल हुकाम को भिजवा दी गई है। फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस चल रहा है। वो जो 5 जजेस ने रजू किया हुआ है और चारों हाई कोर्ट्स बार ने, बल्कि 5 ने गालबन किया हुआ, पीटीआई ने किया हुआ है कि ये डोगर वाला जो मामला है, ट्रांसफर वाला और फिर सीनियरिटी वाला मामला, तो उसको खत्म किया जाए या उस पर फैसला किया जाए। तो अदालत ने पूछा था कि तरीका एक कार ही होता है ट्रांसफर का कि दोनों जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं ना, जहां से जज जाना है और जहां पर आना है, तो वो आपस में एग्री करते हैं, मंजूरी देते हैं और उसके बाद सदर की मंजूरी होती है और सारा वो जो एक कानूनी तरीकाकार होता है उस तरह से प्रोसेस को फॉलो किया जाता है। अब पता यह चला है कि ना तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से यह कार्रवाई इनिशिएट हुई, ना ही लाहौर हाई कोर्ट से इनिशिएट हुई, ना बलूचिस्तान हाई कोर्ट से, ना सिंध हाई कोर्ट से, बल्कि वजारत जो आपकी कानून है उनकी जानब से मामला शुरू हुआ, सदर को मंजूरी के लिए भिजवाया गया और इस तरह से जनाब 28 जनवरी को 2 जजेस और 30 जनवरी को तीसरे जज की इस्लामाबाद के अंदर ट्रांसफर हो गया। यानी वो जो प्रोसीजर था ना, उसको भी सही तरीके से फॉलो नहीं किया गया। अच्छा, इस सारी सूरत हाल में जब सारी बार्स ही 5 जजेस के साथ खड़ी हुई और उन्होंने कहा कि ये जो डोगर को मुसल्लत किया गया है ये 2 नंबरी है, ये फ्रॉड है, और इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार वो जो मुंतखब हुई और जाहिर है पीटीआई के वोटों से, इमरान खान के वोटों से जो है वो बार बनी। अब हुआ क्या है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने तहरीरी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर जमा करवा दी है कि हम अपना मुकदमा वापस लेना चाहते हैं। यानी हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस के साथ खड़े नहीं होने चाहते। हमने जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर सीनियरिटी वाले मामले को लेकर दरखास्त की थी और हमने जो कहा था कि हम इनके जजेस के साथ खड़े होंगे, हम अपना केस वापस लेते हैं। जरा अंदाजा करें कि ये वो वकला थे जिन्होंने जाने देनी थी, जिन्होंने तहरीक चलानी थी। छोड़ देना इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार वाले, वो जो सेनेटर बने बैठे हामिद खान या दूसरे तीसरे अली अहमद कुर्द या दीगर लोग, किधर गई तहरीक, किधर गए वकला? एक आधा कन्वेंशन हुआ, सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन हारे, उसके बाद कोई नजर ही नहीं आया। लाहौर के अंदर भी इमरान खान के नाम पे जीत गए, इस्लामाबाद में भी इमरान खान के नाम पे जीत गए, पंजाब भर में हर जगह पे जो भी बार्स थी वो इमरान खान के नाम पे जीत गई। और उसके बाद अब कहानी खत्म, ना कोई वकला तहरीक, बल्कि जो स्टैंड लिया हुआ था उससे भी पीछे हट गए हैं। सरदार अख्तर मैंगल ने जी धरना खत्म करके रैलियां निकालने का फैसला किया है। बड़ा हैरानकुन फैसला है। एस्टैब्लिशमेंट की जानब से, एस्टैब्लिशमेंट के जो टाउट्स हैं, खालिद मगसी जैसे लोग और दीगर, उनकी जानब से धमकियां मुसलसल लगाई जा रही थी, खबरदार रियासत कुछ और ना आपके खिलाफ कोई ताकत इस्तेमाल करे, बेहतर यह है कि इज्जत के साथ आप धरना खत्म कर दें। और अख्तर मैंगल साहब ने धरना खत्म भी कर दिया। अगरचे वो पिछले को 20 दिनों से धरना देकर बैठे हुए थे, उन्होंने एक लंबी जद्दोजहद की जिसके अंदर वो कामयाब नहीं हुए, तो और उसकी वजह से नुकसान तो हो रहा था। सारी सड़कें बंद थी, रोड बंद थे, पाक ईरान बॉर्डर बंद था,
اور لمبی لائن لگی ہوئی تھی اور ظاہر ہے پھر اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھی سخت پیغام پہنچایا گیا ہوگا اور اس کے بعد مینگل صاحب نے دھرنا ختم کر دیا اور انہوں نے کہا بس ہم ریلیاں نکالیں گے پیچھے نہیں ہٹیں گے لیکن دھرنا ہم ختم کر رہے ہیں. اچھا جی, جنرل سجاد غنی صاحب, لیفٹیننٹ جنرل سجاد غنی وابڈا کے چیئرمین ہیں. 2 دن پہلے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جس کو ہیڈ کرتے ہیں جنید اکبر صاحب اور ثناء اللہ مستی خیل صاحب اس کمیٹی کے ممبر ہے, پی ٹی آئی کے ایم این اے. تو جنرل صاحب کو بلایا گیا تھا. جنرل صاحب نے اپنا تعارف کرایا کہ انجینئر سجاد غنی. ثناء اللہ مستی خیل نے کہا کہ آپ تو جرنیل ہیں, آپ کیوں شرما رہے ہیں اپنا تعارف کرواتے ہوئے, آپ انجینئر کہہ رہے ہیں, آپ ساتھ یہ نہیں کہہ رہے کہ لیفٹیننٹ جنرل. تو انہوں نے کہا جی میں میرٹ پہ آیا ہوں, میرے میرٹ کے مطابق تعیناتی ہوئی ہے, یہ ہے وہ ہے. وہاں پہ بات چیت ہوئی تو مستی خیل نے کہا کہ آپ کے ادارے سے جو بھی آتا ہے وہ یہی کہتا ہے میرٹ پر ہی آتا ہے, ہر جگہ پہ ہی آپ ہیں, آپ کے لوگ ہیں, اور آپ تو میرٹ پہ آتے ہیں, آپ تو میرٹ کے بغیر آ ہی نہیں سکتے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جی آپ سے کوئی. تو یہ توہین کر دی مستی خیل صاحب نے ان کی شان میں, جنرل صاحب کی شان میں. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ثناء اللہ مستی خیل کے بکھر والے گھر میں ڈالے شالے گئے, ان کے بجلی کے میٹر اتار کے لے آئے اور ٹرانسفارمر بھی اتار کر لے آئے, کیونکہ آپ نے چیئرمین وابڈا کے سامنے توہین کی ہے, گستاخی کی ہے. اگرچہ آپ ایک طاقتور, جو سب سے طاقتور کمیٹی ہے پارلیمنٹ کی, اس کے ممبر ہیں, لیکن آپ نے طاقتور جرنیل کی توہین کی ہے, تو لہٰذا آپ بجلی لگوانے کے حقدار نہیں ہیں اور آپ کے پاس ٹرانسفارمر بھی نہیں ہونا چاہیے. تو اب ثناء اللہ مستی خیل نے یہ معاملہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اندر اٹھایا ہے اور جنید اکبر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس پر سخت سے سخت ہم ایکشن لیں گے. پھر ایک اور لطیفہ سنیے, اس ملک کے اندر تماشے ہوتے ہیں, لطیفے ہوتے ہیں. صاحبزادہ حامد رضا کی جانب سے یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ بلوچستان اسمبلی سے جو مائنز اینڈ منرلز بل والا, معدنیات والا بل پاس کروایا گیا ہے نا, جس میں مولانا فضل الرحمان نے اپنے اراکین کو نوٹس بھی جاری کیا ہے, شو کاز نوٹس, وہ کیسے پاس کروایا گیا ہے؟ اسمبلی کے اندر بل پیش کیا گیا چپکے چوری چپکے جس طرح سے بھی کر کے, اور کہا گیا کہ یہ تنخواہوں میں اضافے کا بل ہے, یعنی بلوچستان اسمبلی کے ممبران کی تنخواہیں بڑھنے جا رہی ہیں, بتاؤ کون کون اس کو ووٹ دے گا؟ اب کون ہے جو ووٹ نہیں دے؟ یہاں جو اسلام آباد میں اسمبلی کا یا سینٹ کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا تو تمام پی ٹی آئی والوں نے بھی کہا جی ہماری بھی بڑھاؤ تنخواہیں. تو اس نیک کام کے اندر تو سارے آگے آگے ہوتے ہیں نا, تو وہاں پہ بلوچستان کے اندر بھی سب نے ووٹ کر دیا, اور بعد میں پتا چلا کہ یہ دھوکے سے مائنز اینڈ منرلز والا بل پاس کروا لیا گیا ہے. تو ذرا اندازہ کریں, کوئی ڈیبیٹ نہیں, کوئی بل پڑھ نہیں سکتا, دھوکے اور فراڈ سے اسمبلیاں بنتی ہیں اور دھوکے اور فراڈ سے ہی جو ہے وہ بل پاس ہوتے ہیں, جس طرح سے 26 کی ترمیم ہوئی. تو یہ تماشا اس ملک کے اندر مسلسل چل رہا ہے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کی عدالت کے اندر جنہوں نے سوموٹو لیا ہوا تھا کہ کیسے وہ جو مشال یوسف زئی سے ملاقات نہیں کروائی گئی تھی, اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کریں, 3 بجے خان کو ڈیالہ سے لے کر آئے, تو اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہوا تھا. اس کے بعد ایک لارجر بینچ بن گیا تھا اور جس سردار اعجاز اسحاق خان سے کیس چھین لیا گیا تھا, اور انہوں نے جو توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ کی تھی اس کو بھی ختم کر دیا گیا تھا. لیکن جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے اس معاملے کو جاری رکھا اور انہوں نے پچھلی سماعت پر یہ کہا تھا کہ وکیل فیصل چودھری پی ٹی آئی کے اور شعیب شاہین اس کیس کے اندر ہمیں اسسٹ کریں گے, یعنی یہ رہنمائی کریں گے, یہ وکیل ہوں گے. آج کیس کی سماعت ہوئی, نہ شعیب شاہین, سردار صاحب نے پوچھا کہ وہ کدھر گئے پی ٹی آئی کے وکیل, نہ فیصل چودھری وہاں پہ موجود تھے, ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کیس ہے, فیصل چودھری نے کیا کرنا تھا, اور نہ شعیب شاہین وہاں پہ موجود تھے. بہرحال سردار صاحب نے کاروائی آگے چلائی, وہ جو ایڈیشنل رجسٹرار صاحب ہیں ان کو بلایا گیا, اور جو ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل ہے ان کو بلایا گیا اور ان سے پوچھا گیا کہ کوئی ایک مثال میرے سامنے رکھ دیں کہ کبھی ایسا ہوا ہو کہ جج کی مرضی سے کیس اس سے چھین لیا گیا ہو. انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے آپ کی نوکری کا ایشو ہے, مجھے پتہ ہے کہ آپ مجبور ہیں, آپ کچھ نہیں کر سکتے, میں بھی آپ کو سزا نہیں دوں گا, کوئی آپ کے خلاف کارروائی نہیں کروں گا, آپ کا قصور نہیں ہے, لیکن کوئی ایک ثبوت تو دیں. تو بہرحال وہ کوئی بھی ثبوت نہیں دے سکے, کوئی ان کے پاس جواب نہیں تھا, تو میں آگے پیچھے بس ایسے ہی انہوں نے ہاں کی, ظاہر جواب ہی کوئی نہیں تھا, تو انہوں نے کیا بتانا تھا. بہرحال سماعت اب 30 اپریل تک ملتوی کر دی گئی, لیکن یہاں پہ بھی پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں جن کے ہاتھ میں خان نے پچھلے 2 سالوں سے جماعت دی ہوئی ہے کہ کھیلو نا, کھلونا ہے نا, جماعت نہیں کھلونا ہے,
बड़े तुम आए कायदे आजम मोहम्मद अली जिना कि वो भी वकील थे और हम भी वकील हैं, हम बड़ा चलाएंगे। तो वो जाहिर है सीटें किसी ने जीत ली, किसी ने नहीं जीती, किसी के टिक टॉक पे फॉलोअर बढ़ गए, किसी के ट्विटर पे फॉलोअर बढ़ गए, किसी की वैसे बल्ले बल्ले हो गई। बस इतने वाली बंदे थे, इतने जो गई थे, तो बड़े कद काट थे नहीं, जिनके कद काट हैं भी हामिद खान वगैरह वगैरह, उन्होंने क्या कर लिया, किधर की तारीखें, कुछ भी नहीं। तो सारे ही अपने फायदे उठा के अब साइड पे हुए पड़े हैं। चौधरी परवेज इलाही जी आज मंजरे आम पर आए हैं और बड़े लंबे अरसे के बाद चौधरी परवेज इलाही मंजरे आम पे आए हैं, अदालत में पेश हुए हैं और उनकी शक्ल और उनका जिस्म, और लग रहा था कि उनके ऊपर अब बुढ़ापा आ चुका है, क्योंकि वो जख्मी भी हुए थे जेल में, फिर तकरीबन 1 साल तक वो जेल में रहे भी, तो लिहाजा वाजिया लगता है कि वो बुढ़ापा अब उन पर आ चुका है। उनसे सवाल किया गया कि आप पर एक और केस बना दिया गया है, ज़ाहिर वो ईद के दिनों में एक्टिव हुए थे तो अब मजीद केसेस बनाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा पिछले 40 सालों से हम ये केसेस भुगतते हुए आए हैं, बहरहाल ये केसेस हम भुगतेंगे और हमें जो है वो किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है। इमरान खान की जो अलकादर ट्रस्ट केस में उनको सजा हुई थी, आज फिर मुतफरक दरखास्त जमा करवाई गई है और इतनी ज्यादा दरखास्तें जमा करवाने के बावजूद अभी तक जो मरकजी केस है वो समाअत के लिए फिक्स ही नहीं हो पा रहा। और इसके अलावा शेख रशीद साहब भी आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश हुए हैं, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की है, कहते हैं कि मुझे पता है कि मैंने चुप का रोजा रखा हुआ है और सियासत में बाज़ औक़ात इस तरह के हालात आते हैं जब आपको ये करना पड़ता है, मैं मुनासिब वक्त पर ये रोजा खोल दूंगा, यानी मुनासिब वक्त पर खामोशी तोड़ूंगा। अभी ज़ाहिर हालात साजगार नहीं है। पाकिस्तान जिंदाबाद।